अस्सलाम दोस्तों, चैनल मोहम्मद फकर में खुश आमदीद। अच्छा बच्चा बन के रहेंगे, कोई शरारत नहीं करेंगे, अब्बू का नाम भी नहायत अदब से लिया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इस्टेब्लिशमेंट को बाज़ाब्ता तौर पर सुलह की पेशकश कर दी गई है, बुआ खड़का दिया गया है, पैगाम भिजवा दिया गया है। और इस मरतबा इसके अंदर जो अहम पेशरफ्त है वो ये है कि ऑफिशियली इस बात की पेशकश की गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी की तरफ से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की अहम तरीन शख्सियत को कि जनाब आपकी तसल्ली के लिए हम ये जो माफ़ी है ये सरेआम आकर मांगेंगे, सरेआम सड़क पे खड़े होकर पब्लिकली सबके सामने ना सिर्फ माफ़ी मांगी जाएगी बल्कि इस बात का इजहार भी किया जाएगा कि जनाब शोहदा की यादगारों को नुकसान पहुंचाने का ये जो जुर्म अजीम हमसे हुआ है, हम इस पर ना सिर्फ नादम हैं बल्कि शोहदा के वर्सा से भी और उनके लवाहिकीन से भी माजरत खा हैं। इस बात की भी जो है पेशकश की गई है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को कि जनाब आपका हर हुक्म माना जाएगा और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी भी तौर पर तहरीक के इंतशार का रोल प्ले नहीं करेगी। इस सिचुएशन में तो मुझे ना एक भारतीय फिल्म थी, एक इंडियन फिल्म थी, उसका एक गाना याद आ रहा है, पता नहीं उसका क्या फिल्म का नाम शम तो मुझे याद नहीं है। वो कहते थे जी हमका भूल हो गई, हमका माफ़ी दे दो। सिचुएशन इसी तरफ जा रही है कि जनाब हमका भूल हो गई, हमका माफ़ी दे दो। क्यों? ये एक इम्पॉर्टेंट सवाल है और सवाल ये भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये जो माफ़ी है ये पहली मरतबा नहीं मांगी गई। एक से ज़ायद मरतबा इमरान खान साहब की तरफ से या इमरान खान साहब की तरफ से भेजे जाने वाले नुमाइंदों ने इस्टेब्लिशमेंट को बहुत सारे मामलात पर बहुत सारी यकीन दहानियाँ कराईं, लेकिन जब वक्त आया उन यकीन दहानियों पर अमल दरामद का तो इमरान खान साहब ने अपने रवायती अंदाज में ब्लैक मेलिंग के हरबे को इस्तेमाल करते हुए इस्टेब्लिशमेंट को ही दबाव में लाने की कोशिश की, जिसकी वजह से ये जो सुलह है ये मज़ीद लड़ाई के अंदर तब्दील होती गई और ये जो तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट है ये दोनों इस वक्त दो मुख्तलिफ इंतहाओं पर खड़े हुए नज़र आ रहे हैं। अब इस सूरत हाल में सवाल है, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से दी जाने वाली यकीन दहानियों पर एतमाद कौन करेगा। अगर आपको इन दोनों सवालात के जवाब तलाश करने हैं तो फिर आपको 24 घंटे में होने वाली दो इम्पॉर्टेंट पेशरफ्त का जायज़ा लेना पड़ेगा और फिर मैं आपको बताऊंगा कि जनाब ये जो बाज़ाब्ता तौर पर पेशकश की गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये किस प्लेटफॉर्म से की गई है और किस शख्सियत की तरफ से की गई है और उसने इस बात की जो है वो तस्दीक भी कर दी है। सबसे पहले हमें इमरान खान साहब की एहलिया मुहतरमा बुशरा बीबी साहिबा की तरफ से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा कराए गए बयान हल्फी को देखना पड़ेगा और कल से बुशरा बीबी साहिबा का ये जो बयान हल्फी है ये मीडिया की जीनत बना हुआ है। मेरे पास जो है इस बयान हल्फी की एक कॉपी मौजूद है जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं और ये बयान हल्फी चीख चीख कर बता रहा है, चीख चीख कर कि जनाब इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि मुझसे डील कर लो, मुझे एनआरओ दे दो, मैं तड़प रहा हूँ। क्योंकि इस बयान हल्फी के अंदर बुशरा बीबी साहिबा ने जिस तरह की मंजर कशी की है इमरान खान साहब की जेल में हालत ज़ार की, वो इसी बात की तरफ इशारा कर रही है कि इमरान खान साहब दबाव कबूल करने के लिए तैयार हैं और वो जेल में रहना उनके लिए इस वक्त बहुत बड़ी सज़ा है। और शायद यही वजह है कि कल ये जो समाअत मुलतवी हुई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, उसके बाद जो पीटीआई की तरफ से मौक़िफ़ सामने आ रहा था वो भी इसी बात की तरफ इशारा कर रहा था कि जनाब ये 3 दिन इमरान खान साहब को और जेल में रखा जाएगा, ये तो जुल्म है, ये तो नाइंसाफ़ी है वगैरह वगैरह, इस तरह की चीज़ें सामने आ रही थी। बुशरा बीबी साहिबा की तरफ से इस बात का जिक्र किया गया कि इमरान खान साहब का जेल के अंदर वज़न कम हो गया, उनकी सेहत जो है वो गिर रही है और ख़ास तौर पर बुशरा बीबी साहिबा ने इमरान खान साहब के ये जो एज नंबर है यानी 70 साल उनकी उम्र है इसका बतौर ख़ास जिक्र किया और एक मरतबा नहीं एक से ज़ायद मरतबा उन्होंने 70 साल का जिक्र करते हुए उनकी पीराना साली का जिक्र किया। बल्कि उन्होंने तो अपना ये जो मैं आपको ये स्क्रीन पर आप दोबारा देख सकते हैं ये जो उनका बयान हल्फी है इसमें तो उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर इस बात का जिक्र किया कि 18 दिन में इमरान खान साहब के ये जो डोले हैं ना ये ढलक गए हैं, यानी उनके पहले जो मसल्स थे बड़ी वो नहीं कहते कसरती बदन था, कसा हुआ था, अब वो ढीला पड़ गया है, वो जो गोश्त है वो हड्डियों से अलग हो रहा है, डोले जड़े ने टिले पै गए ने। बुशरा बीबी साहिबा ने खुद इस बात का इतराफ़ किया है इस जो है बयान हल्फी में। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बतौर जमात इस बात को तस्लीम कर लिया है कि इमरान खान का जेल में रहना
जमात की बका के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है। और ख़ास तौर पर दूसरा अनाउंसमेंट जो नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी के हवाले से हुई थी, उससे तो बिल्कुल ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लंबा लेटने पर मजबूर कर दिया। अब अगर आप गौर करें, नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी का ऐलान हुआ, शहबाज शरीफ साहब ने ऐलान किया, और पहली मरतबा है कि मुस्लिम लीग नून ने ऑफिशियली, यानी शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ साहब दोनों साइड बाय साइड खड़े हैं और वतन वापसी का ऐलान कर रहे हैं। और शहबाज शरीफ साहब ने टेंटेटिवली 15 अक्टूबर की तारीख भी दी है कि नवाज शरीफ साहब 15 अक्टूबर को पाकिस्तान वापस आएंगे। अब अगर आप इस बात को देखें कि ये जो 1 महीने का टाइम मज़ीद लिया है मुस्लिम लीग नून की तरफ से, तो उसके पीछे भी कुछ ना कुछ वजूहात हैं। इब्तदाई तौर पर यह बात सामने आ रही है कि ये जो अदालती जंग इस वक्त मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर लड़ी जा रही है, वो अदालती जंग बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल है, ख़ास तौर पर 90 दिन में इंतखाबात के हवाले से, क्योंकि एक रिट पिटीशन इस हवाले से और जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर कर दी गई है, और इस रिट पिटीशन में तकरीबन 7 सवालात उठाए गए हैं और तमाम के तमाम आईनी नौयत के सवाल हैं। इसका मतलब ये है कि इस मामले ने किसी न किसी तरीके से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाना है, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाने का मतलब ये है कि इस बात को गौर से देखना पड़ेगा कि इस रिट पिटीशन को एक्सेप्ट कैसे किया जाता है, क्योंकि आज हफ्ता इतवार है, छुट्टी है। अब मंडे वाले दिन ये इस रिट पिटीशन के ऊपर नंबर लगेगा और फिर पता चलेगा कि बेंच की तश्कील कैसे होती है, और फिर बेंच की तश्कील से इस बात का अंदाज़ा होगा कि ये कहानी आगे कैसे बढ़ेगी। और सदर साहब भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक रेफरेंस भिजवाने के बारे में संजीदगी से गौर कर रहे हैं, और वो भी इंतखाबात की तारीख के हवाले से है। इसका मतलब ये है कि ये जो कैरेट एंड स्टिक इस वक्त पॉलिसी चल रही है, ये बहुत ही ज़्यादा जो है वो जिसे हम कह सकते हैं ऑन कार्ड्स है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस बात की उम्मीद है कि ये जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो एक रिट पिटीशन दायर हुई है और सदर साहब की तरफ से जो रेफरेंस दायर किया जा रहा है, इसके नतीजे में इलेक्शंस कॉल हो जाएंगे। इलेक्शंस के लिए ज़रूरी है पीटीआई को अपनी जो होप्स हैं उनको ज़िंदा रखने के लिए कि इमरान खान साहब जो है वो पार्टी को लीड कर रहे हों इलेक्शंस के अंदर। उनका जेल में होना ज़रूरी नहीं है, उनका जेल से बाहर आना ज़रूरी है। ये बिल्कुल वही सिनेरियो है जो मुस्लिम लीग नून के लिए है। मुस्लिम लीग नून ये बात समझती है कि जब तक नवाज शरीफ साहब वतन वापस नहीं आएंगे, उनके लिए इलेक्शंस को जीतना एक बहुत बड़ा जो है मरहला होगा, बल्कि नामुमकिन है। लिहाजा नवाज शरीफ साहब आएंगे, पार्टी को लीड करेंगे, इलेक्शंस कैंपेन को लीड करेंगे, इलेक्शन के लिए अपना एक पॉलिटिकल नैरेटिव बनाएंगे, उस पॉलिटिकल नैरेटिव को लेके आगे चलेंगे और फिर बतदरीज उस पॉलिटिकल नैरेटिव को इलेक्टोरल नैरेटिव के अंदर तब्दील करते हुए वोटर्स को एक नई उम्मीद लेकर पोलिंग स्टेशंस तक जाएंगे। ये मुस्लिम लीग नून यही सोचती है और बिल्कुल ऐसी ही सोच पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है। अब यही वो नुक्ता है जहां पर आके ये चीज़ हमारे सामने खुलती है कि आखिरकार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस्टेब्लिशमेंट के साथ रब्ता करने की ज़रूरत क्यों पेश आई। अब ये दो चीज़ें आपके सामने आ गई, और अगर हम देखें माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक से ज़ायद मरतबा, मैं ये आपको बार बार जिक्र कर रहा हूँ कि एक से ज़ायद मरतबा मुख्तलिफ ज़राए से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते की कोशिश हुई, बैक चैनल राब्ते के ज़रिए भी हुई और बराह रास्त इमरान खान साहब की तरफ से भी इस्टेब्लिशमेंट की जो सरकर्दा शख्सियत है उनके साथ राब्ता करने की कोशिश हुई। बल्कि ख़ुद इमरान खान साहब ने इस बात का एक से ज़ायद मरतबा एतराफ़ किया कि मैंने ख़ुद पैगाम भिजवाया, दूसरी तरफ से उसका जवाब नहीं आता तो मैं क्या कर सकता हूँ। इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब ने ख़ुद अपने तौर पर इस बात की कोशिश की कि उनके इस्टेब्लिशमेंट के साथ रवाबत जो हैं वो बहाल हो जाएं, लेकिन वो रवाबत बहाल नहीं हुए, जिसकी वजह से ये जो तनाव है ये बहुत ही ज़्यादा आगे बढ़ा। और फिर इमरान खान साहब ने वो काम कर दिया जो पाकिस्तान की सियासी तारीख में किसी भी सियासी जमात या पोलिटिकल लीडर की तरफ से नहीं उठाया गया था, यानी GHQ के ऊपर बाज़ाब्ता तौर पर हमले का, कोर कमांडर लाहौर की रिहाइशगाह को जलाने का, मुख्तलिफ एयर बेसिस पर मौजूद तनसीबात को नज़र आतिश करने की कोशिश का, और सबसे बढ़कर ये कि पाकिस्तान की सलामती के लिए जान कुर्बान कर देने वाले शोहदा की यादगारों को नुकसान पहुंचाने का। ये एक ऐसा अमल था जिसको किसी भी तौर पर
قبول نہیں کیا جا سکتا تھا، اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پر اس حوالے سے ادارے کے اندر سے بھی اور خاص طور پر شہداء کی فیملیز کی طرف سے بھی بہت زیادہ دباؤ آیا کہ جناب آپ نے عمران خان کی کسی بھی طریقے سے بات کو تسلیم نہیں کرنا، اور اس کے بعد پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے ایک واضح اور دو ٹوک سٹانس لے لیا اور انہوں نے خود کو عمران خان صاحب اور عمران خان صاحب کی پالیسی سے ڈسٹنس کر لیا۔ اب اس سچویشن میں یقینی طور پر اگر آپ اسٹیبلشمنٹ کا جو پاکستان میں ہے اس کا جو طریقہ کار جانیں تو یا اس پر غور کریں تو آپ کے سامنے یہ چیز بڑی کلیئرٹی کے ساتھ آتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو ہر ایک ٹائم میں، ہر ایک دور میں اسے ایک پولیٹیکل فورس کی ضرورت موجود ہوتی ہے، اور اسی پولیٹیکل جو فورس ہے اس کے کندھے کو استعمال کرتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ اپنے ایجنڈے کی تکمیل کرتی ہے۔ ماضی قریب کی آپ کو مثال دیتا ہوں، عمران خان صاحب کو اقتدار میں لانے کے لیے انہوں نے مسلم لیگ نون کو نقصان پہنچایا، جو نواز شریف صاحب ہیں ان کو نااہل کیا گیا، اور عمران خان صاحب کی پولیٹیکل فورس کو استعمال کیا گیا اپنے آپ کو مزید طاقتور اور توانا بنانے کے لیے۔ اور اسی طریقے سے اب مسلم لیگ نون کی پولیٹیکل قوت کو استعمال کیا جا رہا ہے عمران خان صاحب کو کٹ ٹو سائز کرنے کے لیے، اور انہیں جو ہے ایک نارمل پولیٹیکل لیڈر کے طور پر اسٹیبلش کرنے کے لیے۔ اسی حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا ایک اجلاس ہوا تھا۔ یہ وہی اجلاس ہے جس میں اس بات کا ذکر کیا گیا تھا کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لنکیجز کو کیسے ڈیولپ کرنا ہے، اور کس طریقے سے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات کو آگے بڑھانا ہے، اور کس طریقے سے پاکستان کی عدلیہ سے عمران خان کے لیے ریلیف حاصل کرتے ہیں۔ یہ وہی کور کمیٹی کی میٹنگ تھی جس کے بعد شیر افضل مروت صاحب جو عمران خان صاحب کے وکیل ہیں، ان کا ایک ٹویٹر پر پیغام آیا تھا، اور انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کے اندر جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ مخبروں کی نشاندہی کی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہاں پر مخبر موجود ہیں جو ادھر کی بات ادھر کرتے ہیں۔ اب اس بات کی تصدیق ہوئی ہے واضح انداز میں کہ پارٹی کی جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے، کیونکہ ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ نے تو اپنے آپ کو یا تو ڈس ایسوسیٹ کر لیا ہے عمران خان صاحب سے، یا وہ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز کے پلیٹ فارم پہ چلے گئے ہیں، یا استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی ہے، اور جو ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ پی ٹی آئی کی بچی تھی وہ ساری کی ساری اس وقت انڈر گراؤنڈ ہے یا ملک سے فرار ہو چکی ہے۔ لہٰذا جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا بوجھ اٹھانے کا اس وقت یا اسٹیبلشمنٹ کو سامنے کھڑے ہونے کی ان کے اندر سخت نہیں ہے، اور ان کی یہ ایک نیچرل خواہش ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ عمران خان صاحب کی صلح ہو۔ اس حوالے سے پارٹی ذرائع جو ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان کو جیل سے نکالنا بہت ہی زیادہ ضروری ہے، اور ان کے مطابق پارٹی میں اس بات پر بھی بحث ہو رہی ہے کہ پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان مسلسل کشیدگی سے پارٹی کا کوئی فائدہ ہے، نہ ہی ملک کا اور نہ ہی ادارے کا۔ ان کا یہ بھی ماننا ہے کہ پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ پارٹی کی جانب سے اپنی موجودہ پالیسیوں کا جائزہ لے، اور اس کے عوض ادارے کو یہ ضمانت دی جا سکتی ہے کہ عمران خان فوج اور اس کی اعلیٰ قیادت کے حوالے سے اپنا جو موقف ہے وہ نرم کریں گے۔ اسی حوالے سے دی نیوز کے اندر ایک سٹوری شائع ہوئی ہے، اور انصار عباسی صاحب کی وہ سٹوری ہے، اور اس سٹوری میں انصار عباسی صاحب نے انہی نکات کے اوپر بات کی ہے پی ٹی آئی کے ایک سینئر لیڈر اور ترجمان صداقت عباسی صاحب سے، اور صداقت عباسی صاحب نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ملک کے عوام کے وسیع تر مفاد میں ادارے اور عمران خان کے درمیان پائے جانے والے خلا کو دور کرنے کے لیے تیار ہے۔ اختلافات کا خاتمہ ضروری ہے، اور اسی سے ملک میں منصفانہ اور شفاف انتخابات کا انعقاد ممکن ہوگا، اور یہ پہلی مرتبہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے نیشنل ڈائیلاگ کی حمایت کی گئی ہے، اور نیشنل ڈائیلاگ کے اندر انہوں نے کہا کہ جناب پی ٹی آئی تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کر بیٹھنے کے لیے نہ صرف تیار ہے بلکہ پاکستان کی تمام پولیٹیکل قوتوں کے ساتھ ہاتھ ملانے کے لیے اور ایک مشترکہ ایجنڈا سیٹ کرنے کے لیے کہ پاکستان کی سیاست نے آگے کیسے بڑھنا ہے، پاکستان کے انتخابی قواعد کیسے ہونے چاہیے، انتخابی قوانین کیسے ہونے چاہیے، اور پاکستان کی معیشت کو مستقبل میں کس لائنز کے اوپر چلنا ہے،
انہوں نے کہا کہ ہم اس بات کے اوپر نیشنل کنسنسس کے لیے بھی تیار ہیں، اپنا رول پلے کرنے کے لیے بھی تیار ہیں، اور گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ میں شرکت کے لیے بھی تیار ہیں۔ انہوں نے اس بات کی بھی تصدیق کی کہ جناب عمران خان صاحب جو ہے وہ اس بات کی گارنٹی دینے کے لیے بھی تیار ہے کہ جو تلخی تھی عمران خان صاحب کی طرف سے وہ دور کی جائے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب اس کا برملا اظہار بھی کیا جائے گا، یعنی عمران خان صاحب پبلک میں آ کر یا عمران خان صاحب کی جماعت پبلکلی آ کر اپولوجائز کرے گی 9 مئی کے واقعات پر، کیونکہ 9 مئی کی معافی مانگے بغیر میرا خیال ہے کہ شاید بات آگے نہیں بڑھے گی، اور اس بات کا ادراک ہو گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اگر اپنے لیے کچھ گنجائش حاصل کرنے کی کوشش کرتی ہے، اور اس گنجائش کے لینے میں جو بظاہر اس وقت مجھے مشکل نظر آ رہا ہے کامیاب ہو جاتی ہے، تو پھر اگلے الیکشنز کے لیے ماحول کچھ بننا شروع ہو جائے گا، اور وہ جو الیکشنز ہیں ان کو پھر صاف اور شفاف بنانا، اور سب سے بڑا ٹاسک یہ ہوگا کہ ان انتخابات کے نتائج کو تسلیم کرنا، جس کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے بٹوین دی لائنز اس بات کا اظہار کیا ہے کہ جناب ہم اب تحریک انتشار کا رول پلے نہیں کریں گے۔ تو یہ ایک ڈیولپمنٹ اپنے اندر ضرور ہے، لیکن ماضی سے عمران خان صاحب کا جو ٹریک ہے اس کے ہوتے ہوئے تو اس بات کا یقین کرنا کہ جناب عمران خان صاحب اپنے کہے پر قائم رہیں گے، یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اور اس وقت پاکستان کے اندر عمران خان صاحب کی ضمانت دینے کے لیے کوئی اور شخصیت بھی اویلیبل نہیں ہے جو جس پر اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان سے راضی ہو سکے۔ بظاہر تو یہ ایک مشکل کام لگ رہا ہے، لیکن چونکہ پاکستان کی سیاست ہے اور یہاں پر ناممکنات کے ممکن ہونے کے بہت زیادہ امکانات رہتے ہیں، لہٰذا کسی مزید خوش فہمی میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے۔ پلان بھی ہو سکتا ہے کہ روبائے عمل ہو جائے۔ اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔